सिंबल का जो दरख्त है इसका तरीक़ाकार क्या है, इसका इस्तेमाल किधर होता है और इसका सही लगाने का वक़्त कौन सा होता है, और ये फील्ड में लगाया जाता है या बन्नों पे लगाया जाता है, इसका सारा तरीक़ाकार हम इसके बताते हैं सारी फार्मिंग के इस्तेमाल के तरीके में सिंबल के दरख्त में। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इसका इस्तेमाल जो है उसके बारे में आपको बताता हूँ ताकि आपको इसकी अहमियत का अंदाज़ा हो सके। आज से कुछ अर्सा पहले दोस्तों जो सिंबल है इसको लोग पंजाबी में टेक जो बोलते हैं टेक बोलते थे, उर्दू में जिसको कपास बोलते हैं, क्योंकि इसकी कारामद इतनी लकड़ हम नहीं गिनते थे, ना ये जलाई के काम आता था, ना इसका कहीं बालन इस्तेमाल होता था, ना इसका ये टिम्बर है ये इस्तेमाल होता, ये कि आम सी लकड़ होती थी। तकरीबन 10-15 साल पहले इसकी कदर का हमको अंदाज़ा हो गया, क्योंकि लकड़ जो अब तकरीबन फुटों में बिकने लगी, बल्कि फुटों को छोड़कर दोस्तों ये जो है इंचों में बिकने लगी। इसका जो है तकरीबन 4 फुट से ऊपर जो लपेट होता है वो फेस हम उसको बोलते हैं, जो 40-42 इंच से ऊपर होता है उसको हम कोर बोलते हैं, और जो उससे जो काम लपेट वाला जो लकड़ होता है उसको हम जो शटरंग वाला उधर इस्तेमाल करते हैं। साथ हमको जो दिखाते हैं आपको दोस्तों आपको ये दरख्त हम दिखाते हैं। इसका वज़न तकरीबन 100 मन से भी ऊपर है, तकरीबन 125-30 मन इसके लगभग इसका वज़न है। ये तकरीबन 50-60 हज़ार का एक दरख्त है दोस्तों। ये इसका सारा ये जो है ये फेस वाला लकड़ है, हम इसका फेस होता है, कोर होता है, जो इसका फेस लगता है, ये ज़्यादातर चिपबोर्ड फैक्ट्री में इस्तेमाल होता है। ये जो दरवाजे वगैरह बनते हैं ना, ये कंस्ट्रक्शन का काम बनता है, या जो बाहर से हम दवाइयाँ जब वो इंपोर्ट करते हैं, जो अच्छी चीज़ इंपोर्ट होता है, जो उसको डब्बे बने होते हैं, ये इसी किस्म का जो चिपबोर्ड होता है, प्लाई बनी होती है, उसमें ये पैकिंग होता है दोस्तों। अच्छा ज़ेब साहब, जनाब ये बताएं, माशाल्लाह आप जो लकड़ी की ख़रीद व फ़रोख्त का कारोबार बड़े अरसे से कर रहे हैं, तो ये बताएं ये अगर कोई फार्मर लगाना चाहता है तो वो कैसी ज़मीन पर लगा सकता है, इसके लिए कौन सी ज़मीन सही कामयाब है? दोस्तों इसका जो लगाने का तरीक़ाकार है ना, ये हम आपसे झूठ क्यों बोले कि ख्याली पुलाव पकाएं हम जो कि अरे बाग दिखाएं, ये इसकी आज तक हमने फार्मिंग जो है वो नहीं देखी कि ये ज़मीन में लगाया जाता है। इसको जिधर हम ज़्यादातर देखते हैं ये नालों पे देखते हैं, या ज़मीन की बाउंड्री पे देखते हैं, या साइड पे देखते हैं। हम इसके खेतों में भी तक इसकी फार्मिंग सिंबल की या नहीं देखी। अच्छा, क्या नर्सरी फार्म से इसकी नर्सरी मिलती है या इसका बीज वगैरह डायरेक्ट ही फार्मर लगाते हैं? इसकी नर्सरी मिलती है, तकरीबन 15-20 रुपए का पौधा मिलता है, और लेते वक्त एक चीज़ का ख्याल करना चाहिए दोस्तों कि ये सीधा हो, ये टेढ़ा मेढ़ा ना हो, सिर्फ सीधा हो जो स्ट्रेट फॉरवर्ड जाता हो। और दूसरी बात इसका एक और फ़ायदा है दोस्तों, ये जो सिंबल है सफ़ेदा है पॉपुलर है, ये सीधा ऊपर जाता है, ये दाएँ बाएँ नहीं होता, इसका फसल को जो क्रॉप का नुकसान कम होता है। अच्छा, जिस तरह सफ़ेदे के बारे में मशहूर है कि वो फसल का नुकसान करता है, ज़मीन का नुकसान करता है, तो क्या ये सिंबल का दरख्त जो है ये ज़मीन को नुकसान करता है? ये 2-3 साल दोस्तों जो है जिधर तक मुमकिन हो इसकी साइड वाले जो टहनियाँ है, ये शाख है जिसको हम बोलते हैं उर्दू में शाख तराशी कर देनी चाहिए। 2-3 साल तक जब तक मुमकिन हो शाख तराशी कर सके। 3-4 साल बाद खुद ये शायद में बढ़ोतरी कर जाता है, फिर इसकी कोई नहीं ऊपर शाख के नुकसान करता तो है, लेकिन सफ़ेदे से यह काम नुकसान करता है। पॉपुलर और सिंबल है, सफ़ेदा थोड़ा उसका साया ज़्यादा होता है। अच्छा, इस वक्त हम जहाँ पर खड़े हैं तो आसपास जितनी भी फसलें नज़र आ रही हैं, क्योंकि ये जो ज़मीन की बाउंड्रीज पर लगा हुआ है और आसपास फसलें वो बिल्कुल सही नज़र आ रही हैं, कोई ख़ास नुकसान नज़र नहीं आ रहा। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि इतना इसका नुकसान नहीं है जितना सफ़ेदे का नुकसान होता है। नहीं, इसका सफ़ेदे की निस्बत इसका थोड़ा साया नुकसान कम है क्रॉप में, क्योंकि जिधर स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर चला जाता है, सफ़ेदा भी सीधा काट ऊपर ही चला जाता है, लेकिन उसका बाद ज़िम्मेदारों का भी ख्याल है, जो तजर्बेकार लोग हैं उन्होंने तजर्बात किए हैं, वो भी बोलते हैं कि उसका थोड़ा नुकसान होता है क्योंकि वो खुराक मुराक ज़्यादा लेता है। अच्छा ज़ेब साहब, आप ये बताएँ कि आपने जितने भी मतलब मुख्तलिफ सिंबल के दरख्त ख़रीदे हैं तो आपने क्या जजमेंट की कि कितने फासले पर ये एक दरख्त अगर हो तो इसकी बढ़ोतरी अच्छी रहती है? तकरीबन 4 फीट तो ज़रूरी है, 4 फीट तो ठीक है। तो अगर ये 1 एकड़ के किनारों पर लगाने चाहे बंदा तो तकरीबन कितने दरख्त लग सकते हैं जिससे फसलों का नुकसान भी ना हो और ये अपनी बढ़ोतरी भी बरकरार रखे? तकरीबन 200-250 दरख्त। ठीक है। और अगर 200-250 दरख्त जो आप जिस तरह ये इस फसल में या ये इस ज़मीन के आसपास लगे हुए हैं, अगर इस तरह के सारे दरख्त 10 से 15 साल इंतज़ार किया जाए
تو میرے خیال میں یہ تو اچھا خاصا پیسہ دے سکتا ہے دوستو جس کا تقریباً ذہن میں 10 سال کا تو ٹارگٹ یہ رکھنا چاہیے پروجیکٹ 10 سال کا 10 سال سے پہلے سے وزن تو بن جاتا ہے تقریباً پہلے بھی درخت کا، لیکن 10 سال کا جو سمبل کا درخت ہے یہ 10-12 سال صبر کرنا چاہیے۔ اچھا زیب صاحب یہ بتائیں 10 سال بعد ایک درخت ایوریج وہ تقریباً کتنے کا ہو جائے گا؟ یہ تقریباً 10 سال بعد 14-15 من کا ہو جائے گا۔ 14-15 من کا 14-15 من تقریباً 9 سے 10 ہزار روپے کا فروخت ہو سکتا ہے تقریباً ہو سکتا ہے 15 من بھی تقریباً 15 چوکے 7-8 ہزار کا فروخت ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ اگر جس طرح آپ بتا رہے ہیں اگر ایک ایوریج ہم لگا لیں کہ 200 درخت بھی آپ کا 10 سال میں تیار ہو جاتا ہے تو جو زمین کے کناروں پر لگایا ہوتا ہے 1 ایکڑ کے جی تو وہ تو میرے خیال میں اچھا خاصا اس میں پیسہ دے سکتا ہے۔ پیسہ اور فصل کا نقصان بھی نہیں ہوتا، آپ کی فصل یہ وہ بھی ٹھیک رہتی ہے۔ باقی اس کا ایک اور بھی فائدہ ہے، جب تیز ہوا یا آندھی آئے تو فصل جو نیچے لیٹ جاتی ہے اس کا بھی نقصان نہیں ہوتا، جو تیز ہوائیں آتے ہیں یا وغیرہ فصل کا بھی نقصان نہیں ہوتا۔ اچھا زبردست ماشاءاللہ، یہ تو پھر بہت اچھا درخت ہے اور آپ بتا رہے ہیں کہ فصل کا نقصان بھی اس سے نہیں ہوتا جب یہ آندھی اور طوفان وغیرہ سے بچاتا ہے۔ جی ہاں، باقی اس کا لگانے کا صحیح وقت یا جنوری فروری ہوتا ہے دوستو یا جولائی اگست ہوتا ہے، کیونکہ یہ زیادہ گرمی میں پھر اس کو پانی کی ضرورت زیادہ ہوتی ہے، پھر آدمی زیادہ اس کی نگہداشت نہیں کر سکتا۔ سردیوں میں تو یہ ویسے بھی پانی کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی، گرمیوں میں اس کا تھوڑا استعمال پانی کا زیادہ ہوتا ہے۔ باقی یہ اور نفع والا بہت اچھا کام ہے، سمبل ایک قسم کا آپ کا زیور ہے، جب آپ کسانوں کو ضرورت پڑے تو اس کا سیل کر کے اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں، یہ اچھا کام ہے بھائی۔ یہ آپ کو نظر اس وجہ سے کام آتا ہے دوست کہ پہلے جو تقریباً آج سے 20-25 سال پہلے سے وہ لوگوں نے زیادہ کٹائی کرا دی ہے، اس کی قیمت اتنی زیادہ بڑھی ہے۔ جو آپ جنہوں نے لگایا تقریباً 8-7 سال سے وہ اتنی بڑھوتری یہ واقعہ کام کرتا ہے، یہ 10-12 سال میں بڑھوتری گروتھ کرتا ہے، اور سفیدہ جو ہے وہ 5-6 سال بعد کٹانے کے قابل ہو جاتا ہے، پاپولار بھی 5-6 سال بعد کٹانے کے قابل ہو جاتا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے 10 یا 15 سال میں، مطلب ابھی رجحان جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ رجحان بڑھ رہا ہے، تو 10 سے 15 سال میں ہمیں دوسرے درختوں کی طرح یہ بھی اس کی جو فارمنگ عام نظر آئے گی؟ دوستو ذہن میں یہ خیال کر آج کل ایک آدمی جدھر دوڑتا ہے سارے لوگ یہ اس پروجیکٹ کے پیچھے دوڑ جاتے ہیں، زیادہ تر آج کل لوگوں کی کثرت جو ہے نا وہ پاپولر اور دوسرے سفیدے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ یہ سمبل ایک ایسا پودا ہے تقریباً آنے والے 5 سال ہے دوستو، کنسٹرکشن کا بھی اور شٹروں وغیرہ بھی اس کی بہت قیمت ہوگی، یہ معیاری تقریباً پودا ہو جائے گا، اس کی قدر بہت بڑھ جائے گی سمبل آنے والے 2-4 سالوں میں، اور کسانوں کو بھی چاہیے کہ اس کی بھی ساتھ ساتھ آپ پاپولر کی اور سفیدے بھی کاشت کریں، ہم یہ نہیں روکتے، لیکن اس کی بھی ساتھ ساتھ اہمیت دینے چاہیے، کیونکہ یہ آنے والے 5-7 سالوں میں بہت کارآمد ہو جائے گا، مہنگا ہو جائے گا۔ زیب صاحب جناب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت ناظرین کو دیا۔ شکریہ۔